पॉइंट। अब मूव करते हैं लिब्रा की तरफ। हमारे लिब्रा दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है ये ऑब्वियसली सबके लिए सिग्निफिकेंट है, तो आपके लिए भी सिग्निफिकेंट होगा, लेकिन आपके लिए थोड़ा ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। उसकी वजह ये है कि जो सादे अकबर से सितारा है, ब्लेसिंग्स जो लेकर आता है जुपिटर, वो आगे आपके 10वें घर में, और मरकरी भी। मरकरी ने 4 हफ्ते रहना, 3 या 4 हफ्ते आपके 10वें घर में, और जुपिटर ने 1 साल है। और ब्लेसिंग्स जितनी भी आप कलेक्ट कर सकते हैं आप करने की कोशिश कीजिए। जब तक मरकरी और जुपिटर आपके 10वें घर में, तो आपका 10वां घर फुल एक्टिव रहने वाला है। 10वां घर किस चीज़ का होता है? 10वां घर होता है इसको हम बाप का घर कहते हैं बेसिकली, जिसका एक नाम है, वो बाप का घर है। अदरवाइज ये जो है ये स्टेटस, रेपुटेशन, आपका बिजनेस, आपकी रिकग्निशन, आपकी शोहरत, उसको ज़ाहिर करता है। तो यहाँ पर इसके आने का मतलब, और ज़िंदगी में मौजूद तमाम मर्दों को, तो इसके यहाँ पर आने का मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी में हालात जो हैं वो अब मुआशी खुशहाली की तरफ जा रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं। आप अगर करियर को फुल फोकस में रखते हैं तो आप अपने करियर में बहुत सक्सेसफुल हो सकते हैं। सो इस तरह से अब इस पर हम डिटेल में अदरवाइज बात करेंगे, लेकिन ये कि आपके लिए ये पर्सनल एम्पावरमेंट का टाइम शुरू हो जाता है। फिर आपने ये ध्यान रखना है कि आपको आपके जो बाहर से लोग जो होता है ना, समटाइम्स घर के अंदर आग लगाने की कोशिश करें। बाहर के लोग आपके घर के अंदर के जो रिश्ते हैं आपके पार्टनर के साथ, यानी कि जो लोग आपके करीब हैं, उन लोगों को आपसे दूर करने की कोशिश की जाएगी, मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करने की कोशिश की जाएगी, बाहर से जैसे आग लगाने की घर के अंदर कोशिश की जाएगी। सो इसका आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद आपकी ज़िंदगी में जैसे आपको ऐसे बिहेवियर का सामना होगा, लोगों का ऐसा रवैया कि जो आपको लगेगा आपको कंटेन किया जा रहा है, आप आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन आपको खींच कर पीछे किया जाता है। सो इस पर आपने स्टैंड लेना है। अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो किसी का राइट नहीं है वो आपको रोके। सो इस पर आपने फोकस करना है कि कोई भी चीज़ आपको आगे बढ़ने से ना रोके, चाहे वो चीज़ कुछ भी हो, चाहे वो रिश्ता कैसा भी हो, आपके ऊपर आपने हावी नहीं होने देना और इस चीज़ का आपने स्टैंड लेना है। उसके बाद आपका जो आपके दोस्त हैं वो इस हफ्ते काफ़ी एक्टिव है। आपके दोस्तों से मिलना मिलाना, आउटिंग्स, ये काफ़ी ज़्यादा नज़र आती है। और फिर ये कि आपको इस हफ्ते सोचना है, यूनिवर्स आपसे यूँ कनेक्टेड है कि आपको मौके मिल सकते हैं अपने प्लान्स, नए प्रोजेक्ट्स के, नए प्लान्स के, आगे बढ़ने के, नए रास्तों के। सो आपको नए से नया रास्ता आपके लिए खुल सकता है, आपको सिर्फ फोकस होना है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि जो भी फैसला है, चाहे आप सही हैं या आप गलत हैं, फैसला आपके हक में आएगा। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है बी अवेयर, केयरफुल रहिएगा, क्योंकि आपको ट्रैप करने के बहुत सारे आपके इर्द गिर्द ट्रैप्स बनाए गए हैं, बहुत ध्यान से कदम रखिएगा। लव वाइब में फन है, एंजॉयमेंट है, और ऐसा लगता है कि जैसे आपको फन, एंजॉयमेंट, गुड टाइम। आपका लकी स्टोन गोल्डन टोपाज है, और गोल्डन टोपाज जो है ये आपको कई तरह से सूट करता है। हमारे लिब्रा दोस्त अक्सर बिला वजह उदास या ऑब्सेस्ड हो जाते हैं, कोई खप्त इनके ज़हन पर, कोई सोच सवार हो जाए। सो गोल्डन जो टोपाज है ये हेल्पफुल होता है ऐसे सिचुएशंस में। ये आपके अंदर की उदासी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है इजीली, और आपके जो ये एक स्टबननेस आपके जहन में आ जाती है, क्योंकि इन दिनों लगता यूँ है कि आप स्टबन भी ज़्यादा हुए हैं। आपका इस हफ्ते का लकी चार्म बन रहा है
لیمن لیمو اوریجنل مل جاتے ہیں. اگر آپ لیمن اپنے ساتھ رکھتے ہیں اپنے ٹیبل پر یا کہیں یا بیگ میں کیری کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے لکی رہے گا. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ ہفتے کے 7 دن ہوتے ہیں. ہفتے کے 7 دنوں میں اگر آپ ہر روز ایک انڈا چیریٹی کرتے ہیں یا آپ اپنے گھر کے قریب ترین کسی یتیم خانے میں آرفنیج میں جا کر تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو اڑان بھرنے سے. برج میزان لبرا والوں کو یہ کہوں گا کہ آپ کو سب سے پہلے تو اس وقت اپنی ایجوکیشن کو اگر آپ انہینس کرنا چاہ رہے ہیں، بیٹر کرنا چاہ رہے ہیں تو اٹس آئیڈیل ٹائم. آپ کوشش کریے، انشاءاللہ تعالی آپ کو ریزلٹ اچھے ملیں گے. اگر آپ ابراڈ جانا چاہ رہے ہیں فار ہائر اسٹڈی تو اس کے لیے بھی ٹرائی کیجیے، چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. اور آپ نا ایک کہتے ہیں نا آنکھیں بند کر کے کسی کام میں گھس جانا، آپ لوگوں سے ایڈوائز لیجیے یا اس فیلڈ کے جو ایکسپرٹ لوگ ہیں ان سے اوپینین لیجیے کہ میں یہ کام کرنا چاہ رہا ہوں، یہ میرے لیے درست ہے یا نہیں، یا میں اس شعبے میں تعلیم حاصل کرنا چاہ رہا ہوں. تو آپ لیں گے تو فائدہ ہوگا. اچھا، تھوڑا سا آپ کا مجھے لگ رہا ہے غیر ملکی سفر یا ابراڈ میں جانے کے امکان پیدا ہوں گے. آپ کا یہ ویک جو ہے کچھ سیر و سیاحت کی طرف بھی رجحان ہو سکتا ہے، اور کچھ آپ کا میں یہ کہوں گا ویسٹ آف ٹائم نہ کیجیے گا. اپنے آپ کو فوکس رکھیے گا، محنت کیجیے گا، چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور آپ کو ہو سکتا ہے اپنی فیملی کی حوالے سے کچھ تقریبات میں حصہ لینے کا مواقع میسر آئیں، اور اپنی چیزوں کو بالکل سیکریٹ وے میں رکھیے گا، ان کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کیجیے گا. اور آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ اگر آپ نے ان کو پہلے سے ذکر کر دیا تو نظر لگ گئی یا خراب ہو گیا معاملہ تو پھر اپنے آپ کو کوسنے سے ہی کا وجہ بنے گا. تو ایسی چیزوں سے دور ہیں. کسی آپ کو سماجی فلاحی تقریب میں حصہ لینے کے مواقع میسر آئیں گے جہاں کچھ امپورٹنٹ لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، اور آپ کو اپنے آمدنی اور خرچ کو بیلنس کر کے چلائیے گا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی بہت دنوں سے کوئی چیز نہ مل رہی ہو یا اویلیبل نہ ہو رہی ہو یا آپ رکھ کے بھول گئے ہوں، اچانک وہ آپ کو مل جائے. ہیلتھ کے معاملے میں آپ کو تھوڑا سا اپنا جو ہے جلد کا خیال رکھیے گا. موسمی بخار یا ENT کا پرابلم ہو جائے، یہ ہو سکتا ہے. البتہ ایک چیز کا خیال رکھیے گا، اپنے بچوں کی ایجوکیشن اور اپنے بچوں کی صحت، اگر آپ شادی شدہ ہیں وہ تھوڑا سا خیال رکھیے گا. مذہبی مقامات، مذہبی جگہوں پہ جانا، مذہبی لوگوں سے ملنا، یہ بھی امکان ہے. اور ابراڈ کے آپ کی ٹریولنگ کے بھی امکان ہیں. اور کھانے پینے کی طرف زیادہ رجحان رہے گا تو آپ نے بیلنس کر کے چیزیں چلائیے گا، مگر ضرورت سے زیادہ خوش خوراکی نہ کیجیے گا. اور اس دور میں ایک چیز یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کا سویٹ میٹھی چیزیں بہت زیادہ مٹھاس کھانے کا شوق پیدا ہونا لگتا ہے، تو اس کو اوائڈ کیجیے گا. کوئی سواری، کوئی گاڑی، کوئی بائک، اس کی تبدیلی کے بھی امکان بن سکتے ہیں آپ کے. اور ایک چیز، کوئی پاؤں میں چوٹ موچ یا ہلکا سا کٹ لگ جائے، اس بات کا امکان ہے. اس کے بعد ہمارا 8واں برج ہے برج عقرب اسکارپیو. اسکارپیو والوں کو یہ کہوں گا کہ اب آپ نے ذرا احتیاط سے اپنی اس ہفتے میں لائن آف ڈائریکشن بنانی ہے. اپنی چیزوں سوائے اللہ کی ذات کے علاوہ کسی پہ بھروسہ نہ کریں، اور کسی سے کچھ ایکسپیکٹ نہ کریں. جو بھی کرنا ہے وہ آپ نے اللہ کے کرم کے بعد میرے پنٹن پاک کے سب اپنے بلبوتے پہ کرنا ہوگا. اگر آپ نے اپنی ایفرٹس بھرپور رکھی اور آپ کا توکل کامل ہوا تو انشاءاللہ تعالی چیزیں آپ کے حق میں